एच पायलोरी का पेशेंट गोश्त कोई नहीं खाएगा, कम से कम 1 महीना ना मछली खाएगा, ना गोश्त खाएगा, ना करेले, मेथी, पालक, साग, ऐसी चीज़ें सारी बंद करेगा। दालें भी सिर्फ दाल मूंग। शहद बेहतरीन इलाज है। अगर 1 चम्मच सुबह निहार ले लिया जाए, सिर्फ सादा, शुगर पेशेंट ना हो, 1 चम्मच सुबह निहार ले लिया जाए, बड़ा बेहतरीन इलाज है आंतों की इन्फेक्शन का, प्लस एच पायलोरी का। लेकिन शहद देसी हो, 1 नंबर हो, फार्मी शहद ना हो। ये मसला जो शुरू होता है, मैंने जैसे पहले बात की थी, कुलू वशरबू वला तुसरिफू, खाओ पियो लेकिन हद से तजावज़ ना करो। हम खाने पीने में बेएहतियाती बहुत ज़्यादा करते हैं। देसी घी, जब भी आप खाना खाएं 1 चम्मच उसमें देसी घी का इस्तेमाल कर लें, और उसके अलावा दूध में भी देसी घी इस्तेमाल करें, क्योंकि वहाँ पे रतूबत पैदा होगी। जब रतूबत पैदा होगी तो एच पायलोरी वहाँ पे नहीं ठहरेगा, हेलिकोबैक्टीरिया जो आपको वो ख़त्म हो जाएगा जरासीम। तो इसमें मतलब ऐसी चीज़ें अल्लाह ताला ने पैदा की, अगर हम इसे इस्तेमाल करें तो इससे बड़ा बेहतरीन इलाज है। उसके बाद ये ऑलिव ऑयल, इसका बेहतरीन इलाज है। ऑलिव ऑयल में खाना बनाया जाए, और वैसे भी 1 चम्मच ऑलिव ऑयल सुबह निहार ले लिया जाए, बेहतरीन इलाज है एच पायलोरी का। अब एच पायलोरी इन्फेक्शन पैदा करता है, ठीक है, और इसका जो हेलिकोबैक्टीरिया है, मैंने आपको बताया, वो खुश्की में रहता है। हमने वहाँ पे गर्मी तरी पैदा करनी है या तरी गर्मी पैदा करनी है। आप डाइट प्लान के ऊपर तो अमल करेंगे, लेकिन साथ ये नुस्खा इस्तेमाल करें तो फौरी रिजल्ट है। इसमें मुलट्ठी ले लें 50 ग्राम, ये इन्फ्लेमेशन के लिए बेहतरीन चीज़ है। उसके बाद ये सौंफ ले लें 50 ग्राम, ये भी बेहतरीन चीज़ है। उसके बाद ये हल्दी, ये ले लें 50 ग्राम, ये भी बेहतरीन चीज़ है। ये तीनों चीज़ों का फाइन पाउडर कर लें, और उसके बाद इसका चम्मच का चौथाई हिस्सा सुबह, दोपहर, शाम ये इस्तेमाल करने हैं, ठीक है। उसके बाद ये है तुखम बालंगू। तुखम बालंगू बड़ी बेहतरीन चीज़ है। इसका इस्तेमाल अगर किया जाए, रात को भिगो दें, सुबह पानी में या दूध में इस्तेमाल किया जाए, तो ये भी लुब्रिकेशन पैदा करते हैं, और इसकी वजह से भी हेलिकोबैक्टीरिया जो है वो जो जरासीम है वो ख़त्म हो जाता है। तो सर ये बताइएगा कि अभी कोई जो घर पर ट्रीटमेंट अगर बंदे ने करनी है, तो कुछ आपने डाइट तो हमें बता दी, जी जी, साथ साथ और क्या क्या कर सकते हैं? ये आप लौकी देख रहे हैं, ये एक तो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है इसको खाना, क्योंकि उनकी सबसे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पसंदीदा ग़िज़ा है। क्या बात? तो इसका अगर जूस निकाल के पिया जाए, एच पायलोरी वाले पेशेंट के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन ऐसा पेशेंट कभी ना पिए जिसका मैदा कमज़ोर है, पहले ज़ोफ़ है, ठीक है, तो इसका कद्दू का जूस एच पायलोरी का स्टार्टिंग में इलाज है। कद्दू का जूस सिर्फ, ठीक है। इसका मिल्क शेक भी पी सकते हैं, हाँ, इसका छिलका उतार के इसका मिल्क शेक भी पी सकते हैं, जूस भी पी सकते हैं। कद्दू का जूस जो है ये एच पायलोरी का इलाज है। अगर स्टार्टिंग में है तो फौरी तौर पे ठीक हो जाएगा। इससे तो वजन भी बड़ा कम होता है कोई अगर, जी बिल्कुल, ऐसे वजन भी कम करता है, और ये आंतों की इन्फेक्शन के लिए भी बेहतरीन चीज़ है। अच्छा, हाँ। उसके बाद है ये बंद गोभी। अगर बंद गोभी का भी जूस निकाल के इस्तेमाल करवाया जाए, इसकी सलाद इस्तेमाल की जाए, तो ये एच पायलोरी वाले पेशेंट के लिए, अल्सर वाले पेशेंट के लिए बड़ा बेहतरीन इलाज है, और इससे वेट भी कम होता है। सूप भी पी सकते हैं, इसका सूप भी पी सकते हैं। तीन गाजर वगैरह डाल सकते हैं, डाल सकते, क्योंकि गाजर मैंने कहा इसमें गाजर भी डाल सकती हैं आप। इसमें अगर सब्जियां डालना चाहें तो सब्जियां भी डाल सकते हैं। चिकन डाल सकते हैं थोड़ा? चिकन नहीं डाल, चिकन तो इसमें बंद करना है। एच पायलोरी में चिकन नहीं देना। उसके बाद हम आते हैं गोश्त भी नहीं, गोश्त कोई भी नहीं। एच पायलोरी का पेशेंट गोश्त कोई नहीं खाएगा, कम से कम 1 महीना ना मछली खाएगा, ना गोश्त खाएगा, ना करेले, मेथी, पालक, साग, ऐसी चीज़ें सारी बंद करेगा। दालें भी सिर्फ दाल मूंग, बाकी और कोई नहीं, क्योंकि उसकी तासीर ठंडी होती है। जी जी। अच्छा, उसके बाद वो गर्म तर होती है। इस ऐसा पेशेंट होता है, इसमें ना इसके मिजाज में गर्म तर चीज़ें अच्छी हैं या तर गर्म चीज़ें अच्छी हैं। अच्छा, शहद बेहतरीन इलाज है। अगर 1 चम्मच सुबह निहार ले लिया जाए, सिर्फ सादा, शुगर पेशेंट ना हो, 1 चम्मच सुबह निहार ले लिया जाए, बड़ा बेहतरीन इलाज है आंतों की इन्फेक्शन का, प्लस एच पायलोरी का। लेकिन शहद देसी हो, 1 नंबर हो, फार्मी शहद ना हो। उसके बाद ये एक प्रोग्राम में मैंने बताया था, हम तो काफ़ी अरसे से इस्तेमाल करवा रहे हैं, बड़ा वायरल हुआ। ये च्युइंगम टाइप होती है, बड़ी मज़ेदार होती है, और ये अगर 1 से 2 दाने रोज़ाना ले लिए जाएं, ये देखना भी बड़ी खूबसूरत है, लेकिन ये दांतों को चिपक भी जाती है, ठीक है। तो ये अगर 1-2 दाने खा लिए जाएं डेली, तो ये एच पायलोरी का बेहतरीन इलाज है, और इसे मस्तगी रूमी कहते हैं। लेकिन शर्त यह है कि 1 नंबर हो, अच्छी वाली। हाँ, टेस्ट को नहीं। और ये खा ले आंतों की इन्फेक्शन के लिए, अल्सर के लिए, प्लस एच पायलोरी का तो ये इलाज है। अगर इसे आप 2-3 माह ले लें तो एच पायलोरी आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा इंशाल्लाह। अब एच पायलोरी इन्फेक्शन पैदा करता है, ठीक है, और इसका जो हेलिकोबैक्टीरिया है, मैंने आपको बताया, वो खुश्की में रहता है।
ہم نے وہاں پہ گرمی تری پیدا کرنی ہے یا تری گرمی پیدا کرنی ہے. آپ ڈائٹ پلان کے اوپر تو عمل کریں گے لیکن ساتھ یہ نسخہ استعمال کریں تو فوری رزلٹ ہے. اس میں ملٹھی لے لیں 50 گرام, یہ انفلیمیشن کے لیے بہترین چیز ہے. اس کے بعد یہ سونف لے لیں 50 گرام, یہ بھی بہترین چیز ہے. اس کے بعد یہ ہلدی یہ لے لیں 50 گرام, یہ بھی بہترین چیز ہے. یہ تینوں چیزوں کا فائن پاؤڈر کر لیں اور اس کے بعد اس کا چمچ کا چوتھائی حصہ صبح دوپہر شام یہ استعمال کرنے ہیں. ٹھیک ہے. اور ایک اور چیز, جب یہ تھوڑا سا کرونک ذرا مسئلہ ایسا ہو جائے کہ انفیکشن آنا شروع ہو گیا یا پیچز لگ گئے ہیں تو اس کے اندر آپ چھلکا اسبغول جو ہے وہ بھی شامل کر کے استعمال کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ بڑا بہترین علاج ہے. یہ گرائنڈ کرنے کے بعد چھلکا اسبغول ڈالنا ہے؟ ہاں بالکل, گرائنڈ کرنے کے بعد جب کھانے لگے تو تھوڑا سا چھلکا اسبغول آپ استعمال کر سکتے ہیں اس میں. اس کے بعد یہ دیسی گھی جب بھی آپ کھانا کھائیں 1 چمچ اس میں دیسی گھی کا استعمال کر لیں. اور اس کے علاوہ دودھ میں بھی دیسی گھی استعمال کریں کیونکہ وہاں پہ رطوبت پیدا ہوگی. جب رطوبت پیدا ہوگی تو ایچ پائلوری وہاں پہ نہیں ٹھہرے گا, ہیلیکٹو بیکٹیریا جو آپ کو وہ ختم ہو جائے گا جراثیم. اس کے بعد تخم بالنگو, چائے میں بھی یہی کہا تھا جی دودھ, کہ ویسے تو پینی نہیں ہے. ہاں ویسے تو پین, اگر پینی ہے تو پھر دیسی گھی ڈال کے دیسی گھی کے بغیر. اور دیسی گھی آج تو سائنس بھی کہتی ہے کہ ایک تو دیسی گھی سے وزن نہیں بڑھتا, ٹھیک ہے, اور کولیسٹرول نہیں بڑھتا, ٹرائیگلیسرائڈ نہیں بڑھتے. شرط یہی ہے یہ ڈائجسٹ ہونا چاہیے. ہوتا کہ ہم اسے کیا کرتے ہیں, ہم کھا تو لیتے ہیں لیکن پھر واک نہیں کرتے, بیٹھے رہتے ہیں, اس وجہ سے یہ یہاں پہ ہی کھڑا رہتا ہے, آپ کو عجیب سی کیفیت ہوتی ہے. اگر آپ نے دیسی گھی کا یوز کرنا ہے تو آپ پھر واک کریں, ایکسرسائز کریں, تھوڑا سا زیادہ اپنے آپ کو نا کاموں میں مشغول رکھیں. میری امی کہتی تھی اگر وزن کم کرنا ہے تو دیسی گھی کا پراٹھا کھاؤ, اور اگر وزن بڑھانا ہے تو میرے خیال سے اولیو آئل کا ہے نا اس کا پراٹھا کھاؤ. بالکل ایسا وزن بڑھاتا ہے. لیکن ساتھ وہی بات ہے, ہماری مائیں جو تھی وہ کام کرتی تھی, چلتی پھرتی زیادہ. آج ہم تھوڑا سا ماڈرن ہو گئے ہیں, ہم تو کھانا کھا لیا تو کوشش ہوتی ہے برتن بھی خود نہ رکھے ہیں, وہ بھی خود ہی اٹھا کے لے جائیں, وہیں پہ لیٹ جائیں. اور کھانا, رات کا کھانا کھاتے ہوئے تو فوراً لیٹنا ہی نہیں چاہیے. اس کے بارے میں ہے کہ رات کا کھانا کھایا آپ نے تھوڑی سی چہل قدمی ضرور کرنی چاہیے, یہ ضروری ہے. اس کے بعد یہ ہے تخم بالنگو. تخم بالنگو بڑی بہترین چیز ہے. اس کا استعمال اگر کیا جائے, رات کو بھگو دیں, صبح پانی میں یا دودھ میں استعمال کیا جائے تو یہ بھی لوبریکیشن پیدا کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے بھی ہیلیکٹو بیکٹیریا جو ہے وہ جو جراثیم ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, بھاگ جاتا ہے. تو اس میں مطلب ایسی چیزیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کی, اگر ہم اسے استعمال کریں تو اس سے بڑا بہترین علاج ہے. اس کے بعد یہ اولیو آئل, اس کا بہترین علاج ہے. اولیو آئل میں کھانا بنایا جائے اور ویسے بھی 1 چمچ اولیو آئل صبح نہار لے لیا جائے, بہترین علاج ہے ایچ پائلوری کا. ٹھیک ہے, اس میں یہ بڑا زبردست کام کرتا ہے. لیکن بات یہاں پہ آتی ہے, یہ مسئلہ جو شروع ہوتا ہے, میں نے جیسے پہلے بات کی تھی, کلو وشربو ولا تسریفو, کھاؤ پیو لیکن حد سے تجاوز نہ کرو. ہم کھانے پینے میں بے احتیاطی بہت زیادہ کرتے ہیں. اگر ہم بے احتیاطی نہ کریں تو پھر یہ امراض جو ہیں یہ پیدا ہی نہ ہو. جیسے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کا طریقہ کار تھا, جب آپ کھانا کھاتی ہیں تو سٹمک کے 3 حصے کر لیں. 1 حصہ پانی پئیں, 1 حصہ خالی چھوڑ دیں اور 1 حصہ جو ہے کھانا کھائیں, تو پھر آپ بیمار نہیں ہوں گے. اور جو خالی والا حصہ ہے وہ ہوا کے لیے چھوڑا جی بالکل, اس میں ڈائجسٹ, اب دیکھیں نا بعض اوقات ہم کھانا اتنا زیادہ کھا لیتے ہیں کہ اب وہ جو نظام ہے, ڈائجسٹو سسٹم سارا سٹک ہو جاتا ہے, رک جاتا ہے. جیسے ہم رمضان میں روزہ کھولتے اتنا کھا لیتے ہیں کہ بعد میں ہمارا جو سٹمک ہے وہ ورکنگ ہی نہیں کرتا, ہمیں پھر بخار ہو جاتا ہے, سستی آ جاتی ہے, پھر تراویحیں پڑھنے کو دل نہیں کرتا. تو مقصد کہنے کا یہ کہ اوور کھانا کھانے سے انسان کا دماغ بھی سست ہوتا ہے. آپ رات کو کھانا کبھی کھا لیں, زیادہ کھانا کھائیں گے صبح اٹھا ہی نہیں جائے گا, آپ کی نماز رہ جائے گی. نماز رہ جاتی ہے. اور پھر آپ کوئی بھی کام ہے, آپ نے جیسے آپ اپنا ورکنگ کر رہی ہیں, اگر آپ زیادہ کھانا کھا کے بیٹھ گئی ہیں, آپ کو جمائیاں آئی جائیں گی, سستی پڑی رہے گی. اگر آپ نے کھانا نہیں کھایا, کم کھایا ہے, تو آپ بڑے چست ہو کے کام کریں گے. اس لیے زیادہ کھانا یہ سٹمک کو برباد کر دیتا ہے.